बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माय डियर वेल विशर, सैफर रहमान का सलाम। जहाँ कहीं चांस मिलता है, मौका मिलता है, जगह मिलती है, मैं इंफॉर्मेशन आपसे शेयर कर देता हूँ, क्योंकि मेरी इस उम्र में भी शायद मसरूफ़ियत बहुत ज़्यादा है, और अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि उसने मसरूफ़ रखा हुआ है। तो भी 3-4 ख़बरें थी जो कुछ आपसे शेयर करना ज़रूरी थी। उनमें आपकी कन्फ्यूजन बढ़ती जा रही है। एक तो कॉमर्स कॉलेज के जो टेस्ट है उसके हवाले से, कि चूँकि वो रुके हुए हैं, बल्कि वो जो दूसरे हैं जिसमें स्पेशल एजुकेशन वगैरह के हैं या दूसरे डिपार्टमेंट के, वो शुरू हो रहे हैं। कुछ की डेट्स आ रही, इनकी डेट्स नहीं आ रही। तो माय डियर वेल विशर, यहाँ मेरा आना ज़रूरी था आपको हौसला देना। तो सबसे बड़ी अच्छी खबर तो ये है कि ये जो मर्ज हो रहे थे वो रुक गए हैं। अब इसमें चूँकि कुछ वर्क हो चुका था तो ये रोक दिए गए। तो अब कुछ मसरूफ़ियत ऐसी हो गई ऊपर नीचे पेपर, तो इनकी बारी ना लग सकी। तो होपफुली 1 माह के अंदर ये तमाम आपके कॉमर्स के पेपर शुरू भी हो जाएंगे, और 1.5 और 2 माह में इंशाल्लाह सब ख़त्म हो जाएंगे। देयर इज़ नो नीड टू वरी। तो ये ख़बर आपके लिए थी। दूसरा, नायब तहसीलदार मिनिस्ट्रियल कोटा की 69 सीट्स, तहसीलदार की 42 सीट्स, ये भी आपके प्लानर पे हैं। इनके बारे में पहले मैं कोई बेहतर नहीं बता सका, तो इनके बारे में डिटेल फिर बताऊंगा। लेकिन बादियल नज़र में ये रेवेन्यू डिपार्टमेंट और SNGD वाले इसमें आएंगे जो कि शेयर करेंगे। तो इसमें जो ये मेरे बेशुमार जो वेल विशर है उन्हें तैयारी करना चाहिए। तो एक ये बात होगी। और फिर जो आपका प्लानर वो 29-30 का वो भी अपडेट हो गया, जिसमें बहुत सारी असिस्टेंट डायरेक्टर्स की असिस्टेंट की सीट्स अकोमोडेट हो गई। और सबसे बड़ी खुशी ये है कि बोर्ड ऑफ रेवेन्यू में जो फीमेल की 7 सीट्स थी उनका भी डेट आ गई है। और मेरे फीमेल वेल विशर को मेहनत करना है, बहुत अच्छी सीट्स हैं। GK का 100 का ही पेपर है, तो उसमें मेहनत करें और आगे बढ़ें। आपकी शॉर्ट लिस्ट वगैरह भी होगी, तो आपको कोशिश करना चाहिए कि इसमें मैदान मारें। 16 स्केल से शुरू होगी और अल्हम्दुलिल्लाह ये 19 तक जा सकती हैं, और कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लोग 20 तक भी पहुंच जाते हैं। तो यू मस्ट ट्राई इट। तहसीलदार और PMS की कन्फ्यूजन अभी तक खड़ी है, लेकिन मेरे अंदर कोई एम्बिग्विटी नहीं है। बाकी बेहतर तो मेरे अल्लाह जानता है, लेकिन यही है कि अगस्त और सितंबर में इंशाल्लाह ये पेपर हो जाएंगे। तो B.Ed के बारे में पूछते हैं कि ये कंपलसरी है कि नहीं एजुकेटर के लिए। तो माय डियर वेल विशर, कई बार बताया है कि इट इज़ नॉट कंपलसरी एट द टाइम ऑफ एप्लीकेशन। यू विल हैव 5 ईयर टू क्लियर इट एंड यू विल बी अकोमोडेटेड। तो कुछ लिटरेसी मोबिलाइज़र के बारे में भी अभी तक आ रहे हैं कि उनका क्या बनना है, उन्होंने आना है नहीं आना। ये आने हैं, 2-3 माह लग सकते हैं, लेकिन ज़रूर आएंगे। लेक्चर के जॉब के बारे में मेरे बहुत सारे वेल विशर ने मुझसे पूछा था कि आप हमें 100% बताएं कि ये इस साल हो जाएंगे। तो इंशाल्लाह ये हो जाएंगे। तो इसके अलावा जो एक और ख़बर आ गई है CSS के दोस्तों के लिए, कि उनकी MPT की डेट आ चुकी है 6/10/2024 को। मीन के 6 अक्टूबर को ये होने जा रहे हैं। वो तैयारी करें। और रिटन टेस्ट CSS का एज़ यूजुअल 15 फरवरी को होगा। तो ये दे हैव इनफ टाइम, 6 to 8 मंथ आर इन देयर हैंड्स। इंशाल्लाह जो लोग फ़र्क डाल सकेंगे, जो डिवोट कर सकेंगे, वो कामयाब ठहरेंगे। CTI के बारे में है कि CTI की नोटिफिकेशन आना है, इजाज़त मिल गई है, फ़ंड उसके लिए भी रिलीज़ हो गई हैं। लेकिन गवर्नमेंट बड़ी समझदार है, जब ये अदारे खुलेंगे तो इंशाल्लाह अगस्त में ये लोग को भर्ती करेंगे। और जिनका पहले कुछ रकम रहती है 1-2 माह की मिली थी, वो भी इंशाल्लाह जुलाई में तो नहीं, अगस्त में वो भी मिल जाएगी। तो ये कुछ बिखरी हुई ख़बरें माय डियर आप लोगों के लिए, तो ये आप तक पहुंचानी थी। और जहाँ तक मिनिस्ट्रियल कोटा PMS का है, वो भी वेवरिंग है।
وہ لیکن یہ ہو سکتا کہ آج آ جائے یا کل آ جائے، تو اس کے لیے آپ تیاری رکھیں۔ کچھ میرے ویل وشر نے فیڈرل پبلک سروس کمیشن کے حوالے سے پوچھا ہے کہ اس میں اسسٹنٹ کی سیٹس آئی ہیں تو اس کا کیا ہوگا طریقہ کار۔ تو اس میں بھی مائی ڈیئر ویل وشر آپ کو گریجویشن لیول پہ تیاری کرنی پڑے گی، اور اس میں آپ کو جی کے اور انگلش کو فیس کرنا پڑے گا، اس میں کمپیوٹر کو بھی فیس کرنا پڑے گا۔ تو اس کے متعلقہ بھی بکس اویلیبل ہیں، آپ اس کی تیاری کر سکتے ہیں۔ تو یہ جناب کچھ خبریں تھیں جو کہ آپ کو پہنچانی تھی، جس پر کا آپ کا بہت ڈیمانڈ تھا۔ باقی دو باتیں رہ گی کہ ایج ریلیکسیشن خاص طور پہ اسسٹنٹ کے حوالے سے میرے ویل وشر نے آج پھر کمنٹ کیا ہے، مجھے بتایا ہے، کچھ واٹس ایپ پہ آ جاتے ہیں، کچھ فون کر لیتے ہیں، تو انہوں نے کہا کہ 20 کے بعد کوئی بھرتی نہیں ہوئی تو ہمیں اس کا اجر ملنا تو چاہیے، لیکن اب ہمارے پاس ایک ہی رستہ رہ گیا کہ کورٹ کا، اور کورٹ میں کام تو ڈیلے ہو جاتے ہیں لیکن لوگوں کو رائٹ مل جاتا ہے۔ تو مائی ڈیئر ویل وشر، گو اہیڈ، ایج ریلیکسیشن بھی ملے گی انشاءاللہ، ایجوکیٹر کی سیٹس بھی آئیں گی، آئی ہیو فرم بلیو، اور لیکچرر کی، اور ایچ ایم اور ایس ایس کے بارے میں میرے ایک ویل وشر نے کہا کہ سیٹیں آئیں نہ آئیں آپ ان کے بارے میں ویڈیو بنا دیں۔ تو یہ سیٹس بھی آئیں گی مائی ڈیئر انشاءاللہ، اور ان کے بارے میں نیکسٹ ویڈیو بنے گی۔ بہت سارے دوست میرے نے مجھے ڈیوٹیز لگائی ہوئی ہیں کہ ان کے حوالے سے کوئی بات کریں۔ ندیم صاحب جو بڑے انرجیٹک ہیں، وہ سے بہت اچھی تیاری کرا رہے ہیں ون پیپر کی، اور انہوں نے ایپ بھی آپ کے لیے تیار کی ہے جس میں ہر قسم کا جو ہے آپ کو جواب مل جائے گا۔ میں ان کے بارے میں فی الحال اتنا ہی بتاؤں گا، تو نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ پراپرلی بتاؤں گا۔ تو مائی ڈیئر ویل وشر، آخر میں پھر وہی اچھی بات جو مجھے نظر آتی ہے آپ سے کر دیتا ہوں۔ مجھے جو زندگی میں نے ملا یا حاصل کیا، تو میں نے یہی دیکھا مائی ڈیئر ویل وشر، آپ جو بھی کسی سے نیکی یا اچھائی کریں گے تو یہ ملٹی پلائی ہو کے آئے گی۔ اللہ تعالیٰ کے کمپیوٹر میں یہ چیز فکس ہے، تو لوگوں کے لیے اچھا سوچیں، بہتر سوچیں، ان کے لیے آسانیاں پیدا کریں، اور آپ کے بھی اللہ تعالیٰ آسانیاں پیدا کرے گا۔ لوگوں کو معاف کرنے کی جب آپ کو ہدایت کرتا ہے، دے دیتا ہے اللہ میاں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو معاف کرنے کا سوچ لیا ہے۔ اور یہ بھی کہ ہم اللہ تعالیٰ سے تو دعائیں مانگتے ہیں، معافیاں مانگتے ہیں اپنی گناہوں کی کہ اللہ تعالیٰ ہمیں معاف کرتے، لیکن جو لوگ ہمارے گرد ہیں ہم انہیں معاف کرنے کو تیار نہیں۔ تو ڈیئر، ڈو گڈ فار ایوری ون، اینڈ انشاءاللہ یو ول ہیو دا گڈ۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ رات لیٹ آنے پہ ناراض نہ ہو جائیے گا، اور اندھیرے میں بھی ویڈیو بنانے کے لیے، کیونکہ میرا تعلق ہے وہ دل کا ہے، محبت کا ہے، پیار کا ہے، ایک انسانیت کا ہے، اور جو دل میں آتی ہے بات وہ سیدھے سادہ کر دیتا ہوں، نہ کوئی فارمیلٹی میں پڑھتا ہوں، نہ کوئی آپ کے لیے یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ میرے سبسکرائبر بڑھاؤ، یہ کرو، فلاں کرو۔ جن کو اچھا لگتا ہے وہ خود ہی کچھ کر دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سب کا حامی و ناصر ہو۔ خدا حافظ۔